अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, मैं जी आर मीर यूपीएस नवा बाज़ार से। पिछली क्लास में हमने 5th 4th उर्दू का जो टॉपिक लिया था वो हरूफ तहजी, दो चश्मे हरूफ और लफ्ज़ की किस्में, कलमा और मुहमिल को डिस्कस किया था। प्यारे बच्चों, आज हम प्यारे बच्चों कलमा की किस्में डिस्कस करेंगे इस क्लास में। वो कलमा जो हमने पढ़ा कि कलमा बामनी लफ्ज़ को कहते हैं। तो आज कलमा की किस्में हैं प्यारे बच्चों। कलमा की कुल 6 किस्में हैं। एक है इसम, एक है फ़ैल, एक है मुतल्लिक़ फ़ैल, हुरुफ, ज़मीर और सिफ़त। प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम प्यारे बच्चों हम इसम जो है इसम देखेंगे। 6 किस्में कलमा की है। पहली किस्म जो है वो इसम है, ये हम डिस्कस करेंगे। पहले इसम, बहुत सारे अल्फाज जो है मैं यहाँ पे लिखूँगा। ये है स्कूल, प्रिंसिपल, मकान, कुर्सी, मेज़, किताब, कलम, थैला, गुलमर्ग, श्रीनगर, जम्मू। ये अल्फाज जो हमने यहाँ पे लिखे प्यारे बच्चों, ये सब माने वाले अल्फाज हैं। तो प्यारे बच्चों, इनमें से हम देखेंगे कुछ अल्फाज जो हैं वो हम अलग अलग करेंगे। कुछ चीज़ें हैं, कुछ अशखास हैं, कुछ जगह हैं, नाम जो है इसमें से हम देखेंगे। प्यारे बच्चों, चीज़ें जो है वो है, एक तो कलम है, मेज़, किताब, थैला या कुर्सी। अशखास जो है इसमें हमीद जो है, इरशाद है या प्रिंसिपल। प्यारे बच्चों, तो जगह जो है गुलमर्ग है, श्रीनगर है, जम्मू है। तो प्यारे बच्चों, इसम जो है किसी, हम कह सकते हैं किसी चीज़ का नाम, किसी शख्स का नाम, किसी जगह का। हम इस तरह हम लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पर श्रीनगर, जम्मू, ये जगह है, दो जगहों का नाम है। तो इनको हम इसम कह सकते हैं। इस तरह इरशाद या इकबाल, ये अशखास के नाम हैं, तो इसको भी हम इसम कह सकते हैं। इस तरह किताब, कॉपी या कलम, ये चीज़ों के नाम हैं। तो प्यारे बच्चों, किसी शख्स, किसी चीज़ या किसी जगह का नाम जो होता है इसम कहलाता है। तो ये हम यहाँ पर देख सकते हैं, चीज़ें जो है कलम, मेज़, किताब, थैला, कुर्सी। अशखास हमीद, इरशाद, प्रिंसिपल या जगह गुलमर्ग, श्रीनगर, जम्मू, कुपवारा, ये जगहों के नाम है। तो यहाँ पर जो बच्चों कोई भी नाम इसम कहलाता
ہے، چاہے وہ جگہ کا نام ہو، چاہے وہ کسی شخص کا نام ہو یا کسی جگہ کا نام ہو، تو پیارے بچوں اس کو اسم کہتے ہیں۔ اب یہاں پر میں ایک جملہ لکھوں گا، جیسے ارشاد لمبا ہے۔ تو اس جملے میں پیارے بچوں اسم جو ہے وہ ارشاد ہے، ٹھیک ہے۔ ایک اور سری نگر میں گرمی ہے، تو یہاں پر جو اسم ہے وہ پیارے بچوں سری نگر ہے۔ ایسے کتاب کھلی ہے، تو اس میں جو اسم ہے کتاب ہے، تو یہ ہو گئی اسم۔ اب پیارے بچوں ہم آگے، تو پیارے بچوں اگر ہم دیکھیں گے اسم کی قسمیں، اب اسم کی بھی قسم ہے مگر گنتی کے لحاظ سے، گنتی کے لحاظ سے اسم کی دو قسمیں ہیں۔ اسم کی جو ہے دو قسمیں ہیں، ایک ہے واحد، دوسرا ہے جمع۔ یہ گنتی کے لحاظ سے اسم کی دو قسمیں ہیں، ایک واحد اور ایک جمع۔ جیسے واحد کا مطلب جو ہوتا ہے، واحد کا مطلب جو ہے ایک کرسی، ایک لڑکا، یعنی واحد کا مطلب ہے ایک کرسی۔ جیسے ہم کہیں گے ایک کرسی یا ایک لڑکا یا ایک سیب، تو یہ ہو گیا واحد کا مطلب۔ تو جمع کا مطلب جو ہے، جمع کا مطلب ہے ایک سے زیادہ، ایک سے زیادہ۔ جیسے ایک کرسی، دو کرسیاں، تین لڑکے یا دو سیب۔ تو اس طرح ہم لکھ سکتے ہیں، جیسے ایک کا جمع جو ہے ایک واحد ہے، دو جو ہے وہ جمع ہے۔ اس طرح ہم لکھ سکتے ہیں راستہ ہو گیا ایک راستہ، راستے اس کا جمع ہے، ہو گئے بہت سارے راستے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس اب ہم آگے چلیں گے تھوڑا سا، جیسے ایک الفاظ ہے، کچھ الفاظ جیسے اپنا، اس کا جو اپنا ہو گیا واحد، اس کا جمع جو ہے وہ ہو گئے اپنے۔ جیسے ہم لکھتے ہیں بیٹا ہو گیا ایک، بیٹے ہو گئے ایک سے زیادہ۔ جیسے باغ ہو گیا ایک، باغات۔ جیسے بچہ، بچے۔ سے پردہ، پردے۔ کرسی، کرسیاں۔ گدھا، گدھے۔ چوہا، چوہے۔ سے مرغا، مرغے۔ لڑکا، لڑکا ہو گیا ایک، لڑکے ہو گئے، جیسے یہاں لکھیں گے لڑکا ہو گیا ایک ہی لڑکا۔ اس کا اگر جمع ہم لکھیں گے تو ہو گئے لڑکے۔ اس
طرح فرشتہ، اگر ہم لکھیں گے فرشتہ تو اس کا جمع آ گیا فرشتے، یعنی فرشتہ ہو گیا ایک، فرشتے ہو گئے بہت سارے. جیسے کپڑا، تو پیارے بچوں اس کا جمع جو ہے وہ کپڑے، واحد ہو گیا ایک، جمع ہو گیا ایک سے زیادہ. تو انشاءاللہ نیکسٹ میں ہم دوسری قسم جو ہے وہ ڈسکس کریں گے.